ऑन इस वक्त नाइट ड्यूटी सड़क पे गाड़ियां चेक करवा रहा था। वो आने जाने वाली हर गाड़ी पर नजर रखी हुई। पिछले 4-5 दिनों से उसकी यही रूटीन थी। वो दिन रात ड्यूटी पे था। ऑन थक जाता तो उमर आ जाता, उमर थक जाता तो ऑन उसकी जगह संभाल लेता। और इस चेकिंग की वजह ये थी कि बहुत बड़े आदमी की बेटी अपने घर से भाग गई थी। उसे नफरत थी ऐसी लड़कियों से जो खुद तो इस तरह से भागकर अपनी इज्जत को दो कौड़ी की करती थी और अपने पीछे अपने घर वालों को अजियत में छोड़ जाती। अगर ये लड़की मेरी बहन होती ना तो कसम से गोली मार देता, ना कि उस तरह पागलों की तरह ढूंढ रहा होता। और उसके बाप ने क्या इरशाद फरमाया, सुना है तूने? मेरी बेटी नादान है, वो तो ये सब कुछ समझती ही नहीं। ऑन और उमर अपनी भड़ास एक दूसरे को सुना रहे थे। यार 4 दिन से ठीक से नींद भी पूरी नहीं हुई। मिसबा भी नाराज है। उससे कुछ दिन पहले वादा किया था कि 4-5 दिन की छुट्टी लेकर उसे घुमाने लेकर जाऊंगा, और यहाँ 4-5 दिन से अटका हुआ हूँ। यार ये वाला मसला नहीं होता ना तो मैं तेरी छुट्टियों का कुछ बंदोबस्त कर देता। और ने उसके कंधे पर हाथ रखा। कोई बात नहीं यार, मुझे तो तेरी टेंशन हो रही है। अभी तेरी शादी को दिन ही कितने हुए हैं कि यहाँ सड़क पर बैठा दिया। भाभी के भी कुछ अरमान होंगे, क्या सोचती होगी बेचारी। बस बस, मेरी फिल्म की दुकान कोई अरमान नहीं है तेरी भाभी के। और तेरी इस भाभी को तो मैं तेरी भाभी रहने भी नहीं दूंगा। बस कुछ वक्त की तो बात है, फिर उसे छोड़ दूंगा। ऑन ने अपना प्लान बताया। मतलब ऑन अपनी माँ की शर्त को लेकर सीरियस नहीं? बिल्कुल भी नहीं। एक लड़की के लिए मेरी माँ मुझसे ये कहती है, उसे अपना लोगे तो मेरा एहसान चुका लोगे। उमर, क्या एक माँ ऐसे अल्फाज कह सकती है, वो भी उस लड़की के लिए जिसे इस घर में एक दिन नहीं हुआ था। मैं मानता हूँ जो कुछ भी हुआ उसमें उस लड़की का कोई कसूर नहीं, लेकिन फिर भी उसकी वजह से मेरी माँ मुझसे इस तरह से बात कर रही है। ठीक है, मैंने गुस्से में कह दिया कि मैं आपका एहसान नहीं रखना चाहता, मगर इसका ये मतलब नहीं कि मेरी माँ मुझे जन्म देने की कीमत मांगे। वो औरत वाकई माँ कहलाने के काबिल नहीं है। और ने कहा तो उमर नफी में गर्दन हिलाकर एक साइड हो गया। वो चाह कर भी उसे कुछ नहीं समझा सकता था। आसिम, यहाँ पर पुलिस क्यों है? तामिया ने परेशानी से पूछा। सारी गाड़ियों की चेकिंग हो रही है, तुम फिक्र मत करो बेबी, मैं संभाल लूंगा। ऐसे पुलिस वालों को संभालना मुझे आता है, इसलिए तो तुम्हें दिल दिया है बेबी। मुझे पता है तुम ऐसे सिचुएशन से नहीं घबराते। तामिया निसार होने वाले अंदाज में बोली। बेबी आज डिनर के बाद मेरे फ्लैट में चलो ना, कल वादा तुम्हें शॉपिंग कराऊंगा। हाँ हाँ, कल शॉपिंग पे चलूंगी बेबी, लेकिन आज फ्लैट में नहीं चल सकती। तुम्हें तो पता है ना, मेरी माँ मुझ पर नजर रखती है। कहाँ से आई हो, कहाँ गई थी और पता नहीं क्या क्या। सॉरी बेबी, फ्लैट में जाने का प्लान हम किसी और दिन बनाएंगे। तुम माइंड तो नहीं करोगे ना? तानिया ने होशियारी से उसे अपने झांसे में फंसाते हुए कहा। ऑफ कोर्स नॉट बेबी, जब तुम इजी रहो। लड़के ने अपने अरमानों पर पानी फेरते हुए कहा। कोई बात नहीं बेबी, हम तो वैसे भी कल शॉपिंग पर मिल रहे हैं ना। तानिया ने फिर से बात का आगाज किया। टक टक टक। और ने गाड़ी की खिड़की पर अपना डंडा बजाते हुए दस्तक दी। हाँ भाई, कौन है? तू लड़के कहाँ लेके जा रहा है? और ने अपने मखसूस अंदाज में कहा, जबकि ऑन को देखकर तानिया के रोंगटे खड़े हो चुके थे। शायद ही यकीनन ऑन ने उसे नहीं पहचाना था। वो उनके घर पे कभी आया नहीं था, और निकाह वाले दिन तो उसने नजर उठाकर भी किसी की तरफ नहीं देखा था। जी सर, दोस्त है, उसे घर ड्रॉप करने जा रहा हूँ। तो अपने दोस्त को रात के 10:30 बजे घर ड्रॉप करने जा रहा है। ये कौन सा वक्त है अबे दोस्तियों से मिलने का? चल निकल बाहर। और दोस्त मैडम, तुम भी निकलो बाहर। ये दोस्ती के नाम पर क्या कर रहे हो तुम लोग? सब समझ में आता है। सर जाने देना, शरीफ लड़की है, बेकार में बदनाम हो जाएगी। लड़के ने उसके हाथ में नोट थमाते हुए कहा। अगर इतनी ही शरीफ होती तो आधी रात को सड़कों पे न मिलती। बहुत देखी है ऐसी शराफत जादिया मैडम, बाहर निकलो। और ने नोट उसके मुंह पर मारते हुए कहा। सर जाने दीजिए ना, इस लड़के का घर पहुंचना बहुत जरूरी है। सर जैसा आप समझ रहे हैं वैसा कुछ नहीं है। इस लड़के ने लड़की की तरफ इशारा किया जो अपना मुंह छुपाए खड़ी थी। सुन, डीसीपी आ रहा है। उमर ने पीछे से आते हुए आदमी की तरफ इशारा किया तो ऑन ने उन दोनों को भी जाने का इशारा कर दिया। ऑफिसर, कुछ पता चला? हम आती जाती हर गाड़ियों पर नजर रखे हुए हैं। मेरा नहीं ख्याल कि लड़की इस तरह आएगी।
یا تو ہم سب کو چکمہ دے کر بہت آگے نکل چکی ہے، یا شاید چھپ کے بیٹھ چکی ہے، اسے اپنے باپ کی پہنچ کا اندازہ ہے، اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس کے سڑک پہ نکلنے کی غلطی کریں گے۔ ہمارا اس طرح آتے جاتے لوگوں کو پریشان کرنا فضول ہے، اس طرح لوگوں کی روزمرہ کی زندگی ڈسٹرب ہو رہی ہے، اور نے پروفیشنل انداز میں کہا۔ تو ڈی ایس پی نے سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، تم لوگ کافی دنوں سے اس کام میں بزی ہو، میرے خیال میں آج تم لوگوں کو ریسٹ کرنا چاہیے، تم لوگوں کی جگہ کسی دوسرے آفیسر کو اپلوڈ کر دو، ڈی ایس پی نے کہا۔ تو عمر نے آن کو دیکھ کر آنکھ ماری، مطلب آخر کار جان چھوٹ چکی تھی۔ آج 5 دن بعد وہ گھر واپس آیا، اسے یقین تھا کہ اس کی غیر موجودگی میں ضرور اس کا بیڈ استقبال کرتی ہوگی۔ پہلے تو وہ اسے لات مار کے نیچے پھینکنے کا ارادہ رکھتا تھا، لیکن کمرے میں آنے کے بعد اسے تھوڑی سی روشنی میں کچھ فاصلے پر زمین پر وجود لیٹا ہوا محسوس ہوا۔ فرما بردار ٹائپ بیوی ہے، آن بڑبڑاتے ہوئے واش روم میں گھس گیا۔ تھوڑی دیر میں چینج کر کے وہ واپس آ کر اپنے بیڈ پر لیٹا، لیکن اسے احساس ہوا جیسے وہ جاگ رہی ہے، جبکہ بار بار ہاتھ پاؤں ہلنے کی وجہ سے کبھی چھن چھن تو کبھی چھم چھم کی آواز آتی۔ سنو لڑکی، یہ اپنا بینڈ باجا اتار کے سویا کرو، تمہاری وجہ سے ساری رات مجھے نیند نہیں آتی، وہ سخت آواز میں بولا تھا۔ کچھ دیر تک کمرے میں کوئی آواز نہ آئی تو آن بھی پرسکون ہو کر لیٹ گیا، پھر اچانک سے چھم چھم اور چھن چھن کی اکٹھی آواز سنائی دی۔ یقیناً وہ سب کچھ اتار رہی تھی۔ اگر میرے کمرے میں رہنا ہے تو اس بینڈ باجے سے پرہیز کرو، آئندہ میرے کانوں میں یہ آواز نہیں پڑنی چاہیے، وہ سختی سے کہتا کروٹ بدل گیا۔ ایک بات تو بتا، اگر بھابھی کو طلاق دینے والا یہ تانیہ سے رابطہ کیوں نہیں کر رہا؟ یہ نہ ہو کہ تیری طلاق ہوتے ہوتے اس کی شادی ہو جائے۔ نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، میں آج ہی اس سے رابطہ کروں گا، آج ہی نہیں ابھی اسی وقت، چل فون نکال کے مجھے دے۔ عمر کے کہنے کے ساتھ ہی جیکٹ سے فون نکالا۔ ہیلو، السلام علیکم، کیا میں تانیہ سے بات کر رہا ہوں؟ عمر نے نرم لہجے میں کہا۔ جی، میں ہی بات کر رہی ہوں، آپ کون؟ میں آن کا دوست عمر، اس نے شرافت سے کہا۔ اور یہ آن کون ہے؟ تانیہ نے ادا سے پوچھا۔ ارے آپ آن کو نہیں جانتی؟ وہی آن جو رحمان شاپنگ مال میں آپ کو دیکھ کر اپنا دل ہار بیٹھا، وہی آن جو پہلی نظر میں آپ کا اپنا سب کچھ مان بیٹھا۔ ارے وہی آن جو ویٹ میں سمجھ گئی، آپ کے آن میرے فین ہیں، رائٹ؟ تانیہ نے اپنے بالوں کی ایک لٹ انگلی میں لپیٹتے ہوئے کہا۔ جی، فین کہنا زیادہ ٹھیک رہے گا، عمر نے اس کی بات کا جواب دیتے ہوئے آن کو دیکھا، جبکہ آن کو تانیہ کا اس طرح کسی غیر سے بات کرنا اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اب کیا میں آپ کے دوست سے بات کر سکتی ہوں؟ تانیہ نے کہا۔ جی، وہ تو آپ سے ہی بات کرنے کے لیے بے چین بیٹھا ہے، عمر نے فون اس کی طرف بڑھایا۔ آن نے موبائل کان سے لگایا۔ آواز تو اچھی ہے مسٹر، آپ کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے، تانیہ نے ایک الگ ہی انداز میں کہا، لیکن اس کی آواز اس دن سے نہیں مل رہی تھی، اس نے صرف سوری بولا تھا، اس لیے آن نے آواز پر دھیان دینا فضول سمجھا۔ تانیہ، میں کوئی فضول بات نہیں کروں گا، میں نے کچھ دن پہلے رحمان شاپنگ میں تمہیں دیکھا تھا، اس دن شادی کے بارے میں سوچا، میری ماہانہ تنخواہ 45,000 ہے، پولیس انسپکٹر ہوں، آگے پیچھے کا ملا کر 2-3 لاکھ ایک مہینے میں کما لیتا ہوں، شادی کے بعد میں بہت خوش رکھوں گا تمہیں، اپنی شکل میں تمہیں واٹس ایپ پر سینڈ کر دوں گا، اپنے خاندان کا سب سے ہینڈسم لڑکا مشہور ہوں، لیکن پھر بھی اگر قابل قبول نہ لگو تو انکار کر سکتی ہو۔ فون بند کر چکا تھا، جبکہ تانیہ ابھی تک اس کی آواز اور نوکری میں کھوئی ہوئی تھی۔ اللہ جی، یہ وہ والا آن نہ ہو، اگر یہ وہ والا ہوتا تو مجھے فون کرتا، یا اسے نہیں پتا کہ میں اس کی کزن ہوں؟ نہیں، یہ کوئی اور ہوگا۔ تم یہ لے لو آرزو، تم پر یہ کلر بہت سوٹ کرے گا، یورش نے ایک پیارا سا سوٹ اس کے ساتھ لگایا۔ یہ تو 4,000 کا ہے، آرزو نے سوٹ کو خود سے دور کیا۔ کیا مطلب 4,000 کا ہی ہے نا، 40,000 کا نہیں، اور ویسے بھی چاچی امی نے صرف تمہاری شاپنگ کے لیے پیسے دیے ہیں، جس میں مینج نے 3 سوٹ لے لیے ہیں، اب شرافت سے اپنی ساری شاپنگ کرو، اور مہندی اور شادی کے ڈریسز تمہارے ہمارے جیسے ہی ہیں اور لینے کی ضرورت نہیں، ہاں ولیمے کے لیے کوئی اچھا سا ڈریس پسند کر لو، وہ یہ کہتی ہوئی کوئی اور ڈریس دیکھنے لگی، جبکہ آرزو کو وہ وقت یاد آ رہا تھا
जब 200 रुपए के लिए भी उसे दिन रात ताने सुनने पड़ते थे। मेरी बात सुनो आरज़ू, मैं देख रही हूँ तुम ऑन को लेकर बहुत ज़्यादा लापरवाह हो बेटा। मैं ये नहीं कहती कि तुम हर वक्त उसके साथ रहो, बस मैं ये चाहती हूँ कि तुम उसका ख्याल रखो बेटा, वो शौहर है तुम्हारा। लेकिन फूफू वो तो मेरी तरफ देखते भी नहीं, इतना गुस्सा करते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने मेरी शक्ल भी देख ली है, आरज़ू ने कहा। लेकिन बेटा तुम उससे बात करने की कोशिश किया करो, तुम उसे मजबूर करो कि वो तुम्हारी तरफ देखे, तुमसे मोहब्बत करने लगे। नहीं फूफू, वो किसी और से प्यार करते हैं, उन्होंने मुझे पहले दिन ही बता दिया। आरज़ू ने जल्दी से उनकी बात काटी। तो तुम अपने शौहर को किसी और से मोहब्बत करने दोगी? वो शौहर है तुम्हारा, उस पर तुम्हारा हक है। तुम क्यों उसे किसी और की मोहब्बत करने का मौका दे रही हो? अगर उसे घर में ही मोहब्बत मिले तो वो क्यों किसी की तरफ देखेगा, क्यों किसी और से प्यार करेगा? तुम्हें अपने शौहर को खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर करना होगा। आरज़ू ऑन का पीछा छुड़वाओ उस लड़की से, वो तुम्हारा शौहर है, सिर्फ तुम्हारा, उसे खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर दो। फूफू उसे समझा कर चली गई। ये मेरे कपड़े किसने धोए और इस्त्री किए हैं? ये तो आज लॉन्ड्री में जाने वाले थे। ये किसने धोए? उसे अपने किसी भी सामान के साथ छेड़छाड़ पसंद नहीं थी। अब अपने कपड़े सलीके से अलमारी में लटके उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आए। वो जल्दी से बाहर आया। मेरे कपड़े किसने धोए? वो गुस्से से पूछ रहा था। वो आरज़ू ने तुम्हारे कपड़े धोकर अच्छे से इस्त्री करके रखे थे, जुबैदा बेगम ने मुस्कुरा कर बताया, जबकि ऑन के चेहरे पर गुस्से अच्छे से देख चुकी थी। हाँ ऑन, हाँ। मैं गर्दन हिलाता अंदर चला गया। उसको नॉर्मल देखकर जुबैदा बेगम ने सुकून का सांस लिया, मगर अगले ही लम्हे ऑन को कपड़ों का ढेर उठाकर लाते देखा। ऑन ने वो कपड़े सहन के बीचों बीच रखे और जेब से लाइटर निकालकर सब कपड़ों को डर से आतिश कर दिया। जुबैदा बेगम में इतनी हिम्मत न थी कि वो उसे रोक पाती। अगर आपकी भतीजी ने मेरी किसी भी चीज़ को हाथ लगाया तो मैं उसके साथ यही करूँगा, वो गुस्से से कहता बाहर निकल गया, जबकि हानिया ने आरज़ू को अपने साथ लगा लिया, जो डर से काँप रही थी। वो रात 2:30 बजे वापस आया था। उसने देखा कि आरज़ू ज़मीन पर अपने आप को चादर से फोड़ किए सो रही थी। उसे बेख्तियार उस मासूम लड़की पर तरस आया। क्या उसने अपनी ज़िंदगी के बारे में ये सोचा होगा कि ये होगी उसकी ज़िंदगी? न जाने कितने ख्वाब लेकर आई थी यहाँ। मैं वादा करता हूँ आरज़ू, मैं खुद तुम्हारी शादी किसी बहुत काबिल इंसान से कराऊंगा, लेकिन मैं चाहकर भी तुम्हें अपनी ज़िंदगी में जगह नहीं दे सकता। मैं तो पहले से ही किसी से प्यार करता था। मेरी माँ और तुम्हारे फूफू ने ये फैसला करते हुए एक बार ना सोचा। जानता हूँ तुम इस वक्त इतनी प्रॉब्लम में थी कि मेरी जगह कोई भी होता तो तुम उससे निकाह कर लेती और शायद उसके साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजारती, लेकिन मैं तुम्हें वो ज़िंदगी नहीं दे सकता आरज़ू। वो कितनी देर उसके सोए हुए वजूद पर नजर गाड़े सोचता रहा। सब कहते हैं कि तुम बहुत खूबसूरत हो, लेकिन मैं अपनी नज़रों में किसी और का चेहरा नहीं बसा सकता, क्योंकि मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ। शायद तुम्हें मेरे जज्बात मेरी बेवकूफ़ी लगे, लेकिन मैं जानता हूँ तुम मेरे निकाह में हो, और ये निकाह मुझे अगर बहकने पर मजबूर कर गया तो मैं कल तामिया को अपनी मोहब्बत या यकीन कैसे दिलाऊंगा? मैं भी एक आम सा बंदा बशर हूँ आरज़ू। जानता हूँ तुम्हारे साथ ज्यादती कर रहा हूँ, लेकिन मजबूर हूँ, बहुत मजबूर हूँ। मैं अपनी मोहब्बत में किसी को शरीक नहीं बना सकता। मेरी मोहब्बत पर सिर्फ उस लड़की का हक है जिसे मैंने पहली नज़र में ही दिल दे दिया है, और कोई नहीं, कभी नहीं। और यही सोचते हुए लेट गया। कब से उसकी नज़रें अपने वजूद पर महसूस कर रही थी। फूफू की बातें उसे सारी रात न सोने देती। ये एहसास कि वो किसी और को चाहता है उसे चाहकर भी और के करीब न जाने देता। अभी उसे लेटे हुए थोड़ी देर हुई थी कि उसका फ़ोन बजा। उसने फ़ोन उठाया। तामिया का मैसेज था। मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। उसने मैसेज का रिप्लाई करने से बेहतर कॉल करना समझा। अस्सलाम वालेकुम, इतनी रात के क्यों जाग रही हो तुम? और ने पूछा। वालेकुम सलाम, वैसे नींद ही नहीं आ रही थी। मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, क्या हम कहीं मिल सकते हैं? तामिया ने कहा। क्या रूबरू बैठकर मेरे सवाल का जवाब दोगी? और ने पूछा। हाँ, यही समझ लो, मैं तुम्हें देखना चाहती हूँ। तुमने कहा था ना अपनी फ़ोटो सेंड कर दो, वो तो तुमने की नहीं। मुझे नहीं पता था कि तुम मुझे देखने के लिए इतनी बेताब हो। खैर, अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हें अपनी पिक्चर सेंड कर देता हूँ। और जहाँ तक मिलने की बात है तो कल कॉफ़ी शॉप में मिल लेते हैं। ओके, फिर हम कल मिलते हैं। तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी आने में?
میرا مطلب ہے تمہاری فیملی کوئی اعتراض تو نہیں کرے گی؟ تم بے فکر ہو جاؤ، میں آ جاؤں گی، تم پہنچ جانا۔ ویسے تم مجھ سے پیار تو کرتے ہو نا؟ تانیہ نے فون بند کرنے سے پہلے پوچھا۔ مجھے نہیں پتا کہ تمہیں ابھی تک میرے پیار پر یقین نہیں آیا۔ خیر، اگر میں تم سے پیار نہیں کرتا تو تمہیں سب سے پہلے شادی کی آفر نہیں کرتا۔ میں تمہارے ساتھ کوئی ٹائم پاس نہیں کر رہا تھا، میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ آئی لو یو، میں بہت جلدی تمہارے گھر رشتہ لے کر آؤں گا۔ وہ بات کرتے کرتے فون بند کر چکا تھا، جبکہ آرزو اس کا لفظ بلفظ سن چکی تھی۔ ایک آخری امید تھی اسے پانے کی، وہ بھی آج ختم ہو گئی، وہ کبھی اس کا نہیں ہو سکتا۔ آرزو نے سوچتے ہوئے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کیے۔ وہ کیسے ایک زبردستی کے رشتے کو نبھانے کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اور کبھی اس زبردستی کے رشتے کو رہنے نہیں دے گا۔ سنو لڑکی، شاید وہ جانتا تھا کہ وہ جاگ رہی ہے۔ اندھیرے میں وہ صرف اس کی آواز سن پائی تھی، مگر بولی کچھ نہیں۔ نیچے بہت سردی ہے، تم یہاں اوپر آ جاؤ۔ وہ بہت کوشش کے باوجود بھی اپنے دل کو نہیں سمجھا پایا تھا۔ بیکار میں بیمار پڑ جاؤ گی، وہ اس کی طرف سے کروٹ لیتا کہنے لگا۔ اب اس کی مرضی وہ آئے یا نہ آئے، اور اپنا فرض پورا کر چکا تھا۔ پچھلے کچھ دنوں سے سردی زیادہ ہو رہی تھی۔ آرزو نے سردی کا سوچ کر بیڈ پر جانا ہی بہتر سمجھا۔ وہ کوئی غیر تھوڑی تھا، اس کا شوہر تھا، مگر پھر بھی اس کے قریب جاتے ہوئے اسے عجیب سی شرم محسوس ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد اسے محسوس ہوا کہ آرزو بیڈ پر آ چکی ہے۔ اس نے اسے بالکل احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ یہ بات جان چکا ہے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ آرزو کنفیوز ہو یا اس سے کوئی امید باندھے۔ وہ تو بس اس کی سردی نہ لگنے کے خیال سے اسے بیڈ پر بلا رہا تھا۔ وہ آن کے اٹھنے سے پہلے اٹھ کر باہر چلی گئی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اسے دیکھ کر اس کا موڈ خراب ہو جائے۔ اٹھ کر باہر آئی تو پپو اپنے لیے چائے بنا رہی تھی۔ ایک بار اس کا دل چاہا کہ وہ اس کو آن کی اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ تھوڑی ساری بات بتا دے، لیکن وہ ان کا دل خراب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ جو اس سے امید لگائے بیٹھی تھی کہ شاید اس کی طرف متوجہ ہو کر وہ اپنی ماں کو نظر انداز کرنا چھوڑ دے۔ وہ ان کی امید کو اسی طرح سے نہیں توڑ سکتی تھی، اس لیے ان کے قریب آ کر بیٹھے۔ پپو نے ایک نہیں بلکہ 2 کپ چائے بنائی ہوئی تھی۔ وہ اکثر انہی کے ساتھ چائے پیتی تھی۔ سب کچھ ٹھیک ہے نا؟ روز والا سوال۔ جی پپو، سب کچھ ٹھیک ہے، آرزو مسکرا کر بولی تو وہ بھی مسکرا دی۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ گھر میں تمہاری بہن کی شادی اور تم ساری رات گھر واپس نہیں آتے۔ اس گھر کو لے کر تمہاری بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں جن کا تمہیں احساس ہونا چاہیے۔ تمہاری بیوی ہے اس گھر میں۔ آج بابا صبح اس کی کلاس لینے بیٹھ گئے تھے۔ پہلی بات، میری کوئی بہن نہیں ہے۔ دوسری بات، اس گھر کی ذمہ داری اٹھانے کے لیے اور بھی بہت سارے لوگ موجود ہیں۔ میرا کام ہے آپ کو 1 مہینے کے بعد خرچہ دینا۔ آخر آپ لوگوں نے مجھے جنم دیا ہے، اس سے بڑھ کر میری اس گھر میں کوئی اور ذمہ داری نہیں۔ اور تیسری اور آخری بات، میری کوئی بیوی نہیں ہے، وہ صرف آپ لوگوں کی بہو ہے جسے آپ لوگ یہاں لے کر آئے ہیں۔ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، اور زبردستی آپ لوگ میرا اس سے تعلق بنا نہیں سکتے، اس لیے میرے سامنے اس طرح سے بات مت کیا کیجیے۔ وہ حد درجہ بدتمیزی سے بولا تھا۔ اور تمہاری بدتمیزیاں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں، تمہیں احساس بھی ہے کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم اپنے باپ کے سامنے کھڑے ہو کر بابا غصے سے بولے۔ پلیز، اس وقت میں کوئی بحث نہیں کرنا چاہتا، مجھے کام پر جانا ہے۔ اور وہ بدتمیزی سے کہتا گھر سے باہر نکل گیا۔